बिलावल भुट्टो की बात जो है वो सच साबित हुई है और उन्होंने वो मान गए हैं। मैं एक नुमाइशी वजीर आजम था, वो क्या होता था, फैसले हो जाते थे। वो कौन सा नौजवान था जो के कमरे से आता जाता था। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, मैं हूं राशिद अकरम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज आपसे मैंने खबर नहीं शिकवे शेयर करने हैं। खान साहब के वो कौन से शिकवे जो हैं वो हमेशा एस्टैब्लिशमेंट से करते रहे और जिनकी वजह से अब वो अपने इक़्तिदार से हाथ भी खो बैठे। ये 4 अहम शिकवे हैं जो एस्टैब्लिशमेंट इनसे करती है और खान साहब उनसे करते हैं, वो आपसे शेयर करूंगा। और सबसे पहले आपको खबर दूंगा कि शहबाज गिल को अस्पताल से डिस्चार्ज करने के हवाले से डॉक्टर ने बाकायदा तौर पर कह दिया कि वो उनकी हालत बेहतर है और उनको लेकर जो पुलिस है वो जा सकती है। तो अब उनको शायद मेरी वीडियो बनाने के दौरान ही उनको जो है अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाए। और तीसरे नंबर पर एक ये है कि वो कौन सा नौजवान था जो बाल उसके खड़े होते थे, मेकअप लगा होता था और चिपस्टिक लगी होती थी और वो खान साहब के कमरे से आता जाता था और लोग इस पर हैरत करते थे और लोगों जो देखने वाले थे वो शर्मसार रहते थे कि ये खान साहब के कमरे में करने क्या जाता है। उस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले खान साहब के शिकवों के हवाले से बात करते हैं कि खान साहब कहते हैं कि 2018 में शिकवा नंबर उनका ये एक है। 2018 में जब मुझे इलेक्शन में सीटें दी गई तो मुझे जानबूझकर एक कमजोर जो है वो हुकूमत दी गई, जिसकी वजह से मैं ना कि अपनी मर्जी के फैसले कर सका, ना ही मैं अपनी मर्जी के जो इख्तियारात थे अपने वो इस्तेमाल कर सका। तो आज की उन्होंने तकरीर के हवाले से भी ये बार बार बात की कि मुझे मेरे साथ ये हुआ। दूसरे नंबर पर उन्होंने शिकवा ये किया कि मैं एक नुमाइशी वजीर आजम था, मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था, फैसले मैं सोया होता था, फैसले हो जाते थे। तीसरे नंबर पर उन्होंने ये एक शिकवा किया कि इस्टेब्लिशमेंट जो है इसने इन सारी पार्टियों को मेरे खिलाफ हमेशा इकट्ठा किया। जब भी मैं कोई फैसला करने वाला होता था तो मेरे खिलाफ इन पार्टियों को इकट्ठा कर दिया जाता था। और जो चौथा शिकवा खान साहब का इस्टेब्लिशमेंट से है वो ये है कि इक्तदार और इख्तियार, इख्तियार मेरे पास था लेकिन इख्तियार मेरे पास नहीं था। ये वो 4 शिकवे हैं जो खान साहब बार बार इख्तियार से निकलने के बाद दोहरा रहे हैं। अब बात करते हैं 2018 के इलेक्शन के हवाले से। आपको याद होगा कि 2018 के इलेक्शन में खान साहब को जो अक्सरियत मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली और खान साहब ने इसका शिकवा भी किया कि मुझे एक बिसाखियों वाली हुकूमत दे दी गई। मैं जब भी कुछ करने वाला होता था तो मेरी एक साइड से टांग हिला दी जाती थी और फिर मुझे जो है वो बांध दिया जाता था और मैं सोया होता था, फैसले हो जाते थे। और फिर इस तरह वो उन्होंने नाराजगी का इजहार भी किया। उन्होंने कहा कि मैं जो मुझे इसलिए कम सीटें दी गई कि आसिफ अली जरदारी को सिंध दिया जाए और नून लीग को पंजाब दिया जाए, यानी कि पंजाब में उनको अक्सरियत दी गई ताकि मेरे ऊपर एक प्रेशर रहे और प्रेशर रहने के बाद मैं कुछ ऐसे मामलात जो है वो ना कर सकूं और फिर जिसकी वजह से ये सारे मामलात होते रहे और जिसकी वजह से मैं कुछ ऐसा नहीं कर सका जो मैं करना चाहता था। तो खान साहब से मैं ये कहूंगा अगर नहीं कर पा रहे थे तो आपको रिजाइन दे देना चाहिए था। दूसरे नंबर पर वो कहते हैं कि फैसलों का इख्तियार मेरे पास नहीं था। जब जावेद चौधरी ने अपना कॉलम लिखा, ये सारे कॉलम में उन्होंने बाकायदा तौर पर एक बड़ा मतलब कि एक ऐसा कॉलम लिखा जिसके हवाले से ये जुबान ज़द-ए-आम है बड़े हलकों में और लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि जावेद चौधरी साहब ने क्या शानदार कॉलम लिखा और उस पर ये सारी। दूसरे नंबर पर उन्होंने कहा कि जो मैं सोया होता था, फैसले हो जाते थे, टूर मेरे जो है वो एस्टैब्लिशमेंट अपनी मर्जी से अरेंज करती थी। बरतानिया का जो एस्टैब्लिशमेंट से जब जावेद चौधरी कहते हैं कि मैंने उनसे पूछा कि खान साहब ये 4 शिकवे कर रहे हैं तो एक फैसलों के हवाले से भी वो शिकवा कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि बरतानिया के हवाले से हमने 3 दफ़ा जो है इनका मतलब कि वो मीटिंग बातचीत डन करवाई। खान साहब अपनी मर्जी से एक दिन पहले उसको मुलतवी कर देते थे। खान साहब अपनी मर्जी से मतलब कि वो जो चाहता था वो करना चाहते थे और जो एस्टैब्लिशमेंट चाहती थी वो नहीं करते थे, जिसकी वजह से उनको इस मामलात का सामना रहा। दूसरे नंबर पर वो कहते हैं कि जब भी आपको याद होगा कि मौलाना फजल रहमान निकले, बिलावल भुट्टो निकला, मरियम नवाज निकली और सारी सूरत हाल हुई, तो इनको जब भी इमरान खान इनको पकड़ने के हवाले से वो आपको पता है इमरान खान इस बारे में बड़ी दफ़ा कह चुके हैं। वो कहते हैं जब भी मैं इनको पकड़ने लगता था तब ये कोई ना कोई निकल जाता था, यानी या एमक्यूएम नाराज हो जाती थी या काफ लीग नाराज हो जाती थी या फिर वो कहते थे कि हम उस तरह के मामलात नहीं कर सकते, तो जिसकी वजह से मुझे खुलकर खेलने नहीं दिया गया। दूसरी बात वो कहते हैं कि इख्तियार और इख्तियारी, आज भी इमरान खान ने अपने जो मीडिया प्रोटेक्शन के हवाले से सेमिनार था इस्लामाबाद में, उसमें भी उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था, मेरे पास नैब नहीं थी, वरना मैं कोई 15-20 लोगों से बहुत से अरबों रुपए जो है वो निकलवा लेता। इसलिए केस उनसे नहीं होते थे, उन पर शफकत भरा मियां नवाज शरीफ साहब और उन पर हाथ था, तो जिसकी वजह से मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था। मैं एक नुमाइशी वजीर आजम था, वो मान गए हैं
بلاول بھٹو کی بات جو ہے وہ سچ ثابت ہوئی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ یہ ایک کٹ پتلی وزیر اعظم تھے. تو خان صاحب آپ خود مان رہے ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پر ایک کٹ پتلی وزیر اعظم تھے, جس کے حوالے سے خان صاحب بار بار یہ بات کر رہے ہیں. اقتدار اور اختیار کی وہ بات کیوں کر رہے ہیں؟ اور دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری, مریم نواز اور نواز شریف کا جو بیانیہ تھا کہ جس کے پاس اقتدار ہو اختیار بھی اسی کے پاس ہونا چاہیے, تو وہ منظر سر عام تو نہیں کہتے, کیونکہ ان کے جو کارکنان ہیں, ان کے ووٹرز ہیں, وہ ان کو کیسے کہیں کہ منہ سے کیسے مانیں, لیکن وہ خود سے مانتے ہیں کہ یہ بیانیہ اور یہ ان کا فیصلہ بالکل درست تھا اور وہ صحیح ان کی یہ کمپین تھی ان کے خلاف, سب کے خلاف جن کے پاس اقتدار ہے اور اختیار ہے, سب کو شری کے پاس ہے. تو اس حوالے سے تو خان صاحب اب یہ خود مان رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب مریم نواز کو جب عدالت سے نواز شریف کے سامنے گرفتار کر لیا گیا, ان کو جیل میں ڈالا گیا, تو اس حوالے سے جب جاوید چودھری صاحب نے اپنا کالم میں لکھا ہے کہ میں نے سوال کیا مقتدرہ حلقوں سے, تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے جو میاں نواز شریف صاحب ہیں, انہوں نے کبھی بھی ہماری اس طرح تذلیل نہیں کی جس طرح خان صاحب کر رہے ہیں. کبھی انہوں نے ہمیں نیوٹرلز کا تانا نہیں دیا, کبھی انہوں نے ہمیں میر جعفر اور میر صادق نہیں کہا, کبھی انہوں نے ہمیں ایسا القابات نہیں دیے. جب بھی اگر گجرانوالہ کی سب سے بڑی تقریر ہے, جس کو اگر کہا جائے کہ نواز شریف کی سب سے بری تقریر ہوگی, وہ گجرانوالہ کی تقریر تھی یا مریم نواز کے حوالے سے, لیکن اس میں بھی اگر آپ کلپ تو میرے پاس پڑے ہیں, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں بھی نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ فیض حمید صاحب, جنرل باجوہ صاحب, وہ کہتے تھے وہ ہمیں عزت دیتے تھے, ہم نے ان کے ساتھ برا کیا, وہ 3 دفعہ اقتدار سے بھی نکالے گئے. تو جب اس پر بھی بات ہوئی, انہوں نے شکوہ خان صاحب سے دوبارہ کیا اس بات کا کہ آپ ہمیں اس طرح نہ بلائیں, لیکن آپ خان صاحب نے کہا کہ میں 22 سال سے سیاست کر رہا ہوں, تو 22 سال سے میں جدوجہد جو کر رہا ہوں وہ آپ مجھے کرنے نہیں دے رہے. تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب ہم ملک میں 70 سال سے سیاست کر رہے ہیں, آپ 22 سال سے سیاست کر رہے ہیں, ہم نے جو کچھ بھی جن پارٹیوں کے ساتھ کیا انہوں نے آج تک ہمیں اس طرح کے القابات سے نہیں نوازا جو القابات دے رہے ہیں. اور آپ کو ایک اور بھی بتاؤں کہ جب یو اے کا ایک دورہ کرتے ہیں عمران خان صاحب, اس دوران بڑے معاملات گڑبڑ ہوتے ہیں, کیونکہ جو ان کی اہلیہ ہے, خاتون اول تھیں اس وقت, ان کے سابقہ شوہر جو خاور مانی کا جو ہے اسی دورے میں وہ بھی جاتے ہیں. اور یقین جانیں کہ وہ کہتے ہیں, وہ اپنے کالم میں لکھتے ہیں کہ آدھا ٹائم تو اسی میں ہی لگ جاتا تھا کہ جو اسٹیبلشمنٹ تھی کہ عمران خان صاحب اور خاور مانی کا صاحب آمنے سامنے نہ آ جائیں, تو ہمارے تو زیادہ فوکس ہی اس کام پہ ہوتا تھا نہ کہ عمران خان کی اس میٹنگوں پہ. تو اس حوالے سے, اور دوسری طرف جو جنرل باجوہ ہیں, انہوں نے ہمیشہ عمران خان کی انگلی پکڑ کر لے کر چلے اور عمران خان کو ہمیشہ سپورٹ کیا, ہر جگہ پہ سپورٹ کیا. آپ دیکھیں کہ جب بھی انہوں نے کسی کو بنوانا ہوتا تھا, جب بھی پارٹی سے ناراض ہوتی تھی, ہمیشہ مقتدرہ حلقے اور خان صاحب نے ایون کہ میڈیا کو بلیک میل کرنے کے حوالے سے بھی بڑے بیانات دیے. انہوں نے کہا کہ میڈیا مالکان کو جو ہے ان کے کرتوت دکھاؤ, ان پر کیسز بناؤ, اور پھر ساری صورتحال ہوئی. تو اس حوالے سے ان کے کارکنان جو تھے, جو اراکین تھے, اسمبلی اراکین تھے, وہ بڑے ناراض تھے. اور خان صاحب جو آپ کو پتا ہے جس طرح منمانی کرتے ہیں, تو یہ جاوید جو چودھری ہیں ان کا کالم ہے, یہ سارا احوال میں نے آپ کو بریف چھوٹا چھوٹا کر کے بتایا. تو اینڈ پہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو نوجوان تھا جو چپ سٹک لگا کے کپڑے مطلب کہ منہ پہ میک اپ ہوتا تھا, اور پھر وہ خان صاحب کے کمرے سے باہر کبھی آنا کبھی جانا. تو ایک دن کیا ہوتا ہے کہ جاوید چودھری صاحب لکھتے ہیں کہ ایک دن کیا ہوتا ہے کہ کچھ مقتدرہ کے حلقے اور بڑے لوگ جو ہیں, دوست جو ہیں, وہ نام ظاہری سی بات ہے نہیں لے سکتے, انہوں نے کہا کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس جاتے ہیں, تو وہاں سے خان صاحب کے کمرے سے ایک نوجوان نکلتا ہے جس کے بال کھڑے ہوتے ہیں, جیل لگی ہوتی ہے, منہ پہ میک اپ ہوتا ہے, اور پھر چپ سٹک لگی ہوتی ہے, اور خان صاحب کے کمرے کے سے کبھی آ رہے ہیں کبھی باہر جا رہے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں, اور پھر ہم سٹاف سے جب پوچھتے ہیں کہ یہ کون ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ زلفی بخاری ہے. تو ہم وہ وہاں پر بڑا ایک مزاحیہ جو ہے وہ جملہ کہتے ہیں, اف یہ زلفی بخاری ہے. تو یہ ساری صورتحال تھی جس کی وجہ سے خان صاحب کو اقتدار سے نکلنا پڑا. اور اب بار بار جو اس لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب مشکل ہے کہ خان صاحب اقتدار میں دوبارہ آئے, جتنی مرضی عوامی طاقت ان کے ساتھ ہو. تو اس لیے جب تک فیصلہ نہیں ہوگا, خان صاحب کو کچھ ملک اور گھر یا پارٹی چلانے میں بڑا ڈفرنس ہوتا ہے, اور ملک چلانا اور چیز ہوتی ہے, پارٹی چلانا اور چیز ہوتی ہے. یہ تو میں اپنی طرف سے اپنا انالیسس دے رہا ہوں. تو یہ شکوے تھے, خان صاحب نے 4 شکوے کیے. میں کٹ پتلی وزیر اعظم تھا, میں اپنے فیصلے نہیں کر سکتا تھا, مجھے سیٹیں کم دی گئیں,
دوسری جانب میرے پاس اقتدار تھا، اختیار نہیں تھا، اسٹیبلشمنٹ نے میرے خلاف ان سب کو اکٹھا کیا۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔